बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप सऊदी अरब पहुँचे हैं, उनका पुरतपाक इस्तकबाल हुआ है और इस हवाले से कुछ अहम तफ़सीलात हैं। इस बार का जो दौरा-ए ख़लीज है सदर डोनाल्ड ट्रंप का, ये कदरे मुख्तलिफ है पिछली बार के दौरे से। जो वो पिछली बार सदर बने थे तब उन्होंने दौरा किया था। इस बार वो तिजारत करने आ रहे हैं, इस बार वो बहुत कुछ करने आए हैं, लेकिन इस बार वो इज़राइल का ज़िक्र नहीं कर रहे। वो क्यों नहीं कर रहे? आगे चलकर मैं आपके सामने इसकी तफ़सीलात रखूँगा कि वजह क्या है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अब तक तमाम मौज़ूआत पर बात की है, लेकिन इज़राइल के हवाले से कोई बात नहीं की। हालाँकि डोनाल्ड ट्रंप का ये हमेशा से मुतालबा रहा है कि इज़राइल को अरब ममालिक तस्लीम करें, उसके साथ ताल्लुकात कायम करें और इलाकाई तौर पर, सियासी तौर पर, तिजारती तौर पर, इक़्तिसादी तौर पर, सिफ़ारती तौर पर अरब ममालिक के इज़राइल के साथ अच्छे गहरे मरासिम होने चाहिए और यही तमाम चीज़ें वो अपनी इलेक्शन कैंपेन में भी करते रहे हैं। तफ़सीलात क्या हैं, मैं आगे चलकर आपके सामने रखूँगा। लेकिन मैं आपको आज बतलाना ये चाह रहा हूँ इससे पहले, इन तफ़सीलात से पहले, कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो इस्तकबाल हुआ है रियाज़ के अंदर, इसमें बड़ी अहम चीज़ें हैं। यानी होता ये था माज़ी में कि कोई बैरूनी हुक्मरान जब रियाज़ में आता है तो उसका इस्तकबाल करने के लिए रियाज़ के वाइस गवर्नर, नायब गवर्नर या गवर्नर जाते हैं, वहाँ के अमीर जाते हैं। लेकिन जब सदर डोनाल्ड ट्रंप पहुँचे तो सऊदी वली अहद वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने उनका ख़ुद इस्तकबाल किया और ये बड़ा शानदार इस्तकबाल था। गार्ड ऑफ ऑनर उन्हें पेश किया गया, उन्हें सऊदी रिवायती कहवा पेश किया गया और इस मौके पर खैर सगाली की गुफ्तगू भी हुई और सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ आए हुए मेहमानों ने शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुसाफ़ा किया। वही पुराना अंदाज़, वही पुरतपाक तरीक़ाकार और वही शानदार रिवायती मेज़बानी। और इस दौरान जो अहम बात है, सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो लोग मौजूद हैं, यानी अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा तो मौजूद हैं, वज़ीर ख़ज़ाना भी मौजूद हैं और वज़ीर दिफ़ा भी हैं और दीगर लोग भी हैं। तो यहाँ पर हमने देखा कि टॉप कंपनियाँ हैं, जो दुनिया की कामयाब तरीन तिजारती कंपनियाँ हैं, उनके सीईओज़ को लेकर सदर डोनाल्ड ट्रंप रियाज़ पहुँचे हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है, ये पैगाम है कि वो इस बार कुछ और करने जा रहे हैं। वो ऐसी चीज़ें करने जा रहे हैं जो शायद दुनिया में पहले इस तरह से नहीं हुई। और देखिए, रियाज़ आज दुनिया का वो दारुल हुकूमत है जहाँ फ़ेसबुक, मेटा का सीईओ मौजूद है, जहाँ इस वक़्त एक्स और टेस्ला का सीईओ मौजूद है, जहाँ अमेज़न का इस वक़्त सीईओ मौजूद है, जहाँ अमेरिका की बड़ी एयरलाइंस कंपनियों के सीईओज़ मौजूद हैं। बड़ी-बड़ी तिजारती कंपनियाँ जो दुनिया की हैं, जिन्हें लीड किया जाता है, जो दुनिया के लिए बड़ी एक इंस्पिरेशन की वजह बनती हैं, उनके सरबराह इस वक्त सदर डोनाल्ड ट्रंप के हमरा रियाज़ में मौजूद हैं और बातचीत कर रहे हैं कि हम आपको क्या देंगे, आप हमें क्या देंगे। तो इससे सऊदी तरजीहात का आप अंदाज़ा लगाइए कि वो अपने बच्चों के लिए किस तरह का मुस्तकबिल चाहते हैं, वो अपनी कौम और मुआशरे और शाब के लिए किस तरह का आने वाला दौर चाहते हैं और वो किस तरह आगे बढ़ रहे हैं जदीद टेक्नोलॉजी में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में और दीगर मामलात में, असलहा साजी में, असलहा बनाने में, असलहा चलाने में, फ़ौजी महारतों में, दिफ़ाई महारतों में। सिर्फ तेल पर इन्हिसार अब सऊदी अरब ख़त्म कर रहा है और बहुत बड़ा दिफ़ाई मुआहदा अमेरिका के साथ हो रहा है कि वो असलहा जो सिर्फ अमेरिका में बन सकता है वो सऊदी अरब ख़रीदेगा और बाकी असलहा अमरीकी इंजीनियर्स जो हैं वो सऊदी अरब में बनाएंगे, जहाँ सऊदी सीखेंगे। तो ये एक बड़ा अच्छा मुआहदा हो रहा है और इसी वजह से सऊदी अरब इस पर बहुत ज़्यादा पैसा लगा रहा है, बहुत बड़े मुआहदे कर रहा है कि हम पहले आपसे सिर्फ असलहा ख़रीदते हैं, तो अब ये है कि आप हमारे पास आकर रियाज़ में बैठकर असलहा बनाएंगे, हमारे नौजवान आपके साथ वर्क करेंगे तो वो असलहा बनाना सीखेंगे, वो चीज़ों को डेवलप करना सीखेंगे। अमेज़न के दफ़ातर बनेंगे तो वहाँ पर सऊदीज़ होंगे, एप्पल के दफ़ातर वहाँ पर काम करेंगे या मामलात आगे चलेंगे, मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तो वहाँ पर सऊदीज़ होंगे, अरब होंगे। तो मुसलमानों में उस टेक्नोलॉजी को दोबारा ज़िंदा करने की कोशिश की जा रही है, जो थ्योरियाँ लिखी हुई हैं, जो मुसलमान साइंसदानों ने लिखी हैं और किसी और ने उन्हें बना लिया है। तो सऊदी अरब बेसिकली इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो खर्च करने जा रहा है, वो इसलिए नहीं करने जा रहा कि वो सियासी मरासिम चाह रहा है, सियासी ताल्लुकात चाह रहा है। वो ये चाह रहा है कि हमारे लोगों को भी आप सिखाएँ, हमारे इंजीनियर्स को, डॉक्टर्स को, मेडिकल से रिलेटेड लोगों को, और जो ज़राअत है, जदीद ज़राअत क्या है, जदीद इंजीनियरिंग क्या है, जदीद मेडिसिन क्या है, जदीद दुनिया के मामलात क्या हैं, स्पेस के मामलात क्या हैं, एटॉमिक एनर्जी क्या है, दिफ़ाई सूरत हाल क्या है। तो इन तमाम चीज़ों को सऊदी अरब सीखना चाहता है और इसके पैसे भी वो देना चाहता है। तो ये वो बेसिकली मुआहदे हैं या ये वो बुनियादी तौर पर चीज़ें हैं
کہ تمام انڈسٹری، وہ گاڑیوں کی انڈسٹری ہو، وہ اسلحے کی انڈسٹری ہو، وہ اٹامک انرجی کی انڈسٹری ہو، وہ کسی بھی طرح کی انڈسٹری ہو، تو سعودی عرب یہ چاہتا ہے کہ وہ یہاں سعودی عرب میں ریاض میں لگائی جائے کہ وہ امریکہ میں ہو یا کہیں اور ہو، اور ہم وہاں سے چیزیں خرید رہے ہوں۔ تو یہ بڑے اچھے معاہدے اس وقت امریکہ کر رہا ہے سعودی عرب کے ساتھ، اور سعودی عرب کر رہا ہے امریکہ کے ساتھ۔ تو ایک اہم بات جو ان تمام چیزوں میں ہم نے نوٹ کی کہ اسرائیل کا ذکر کہیں بھی نہیں آیا، نہ کسی استقبالی گفتگو میں آیا، نہ کسی ٹاک میں آیا، نہ آپس میں کھڑے ہوئے آیا۔ تجارت پر بات ہوئی، امیزون کے وہاں پر سی ای او نے ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کی، ایلان مسک نے ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کی، مارک زکربرگ نے ان سے ملاقات کی، چیٹ جی پی ٹی کے سی ای او نے ان سے ملاقات کی، اور امریکن ایئر لائنز کے سی ای او نے ان سے ملاقات کی۔ تو یہ تجارتی گفتگو تھی، تجارتی باتیں تھیں، ہم آپ سے کیا سیکھیں گے، آپ ہم سے کیا لیں گے۔ تو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جو اس وقت نیریٹو ہے، یا اس وقت جو وہ خلیج میں لے کر آئے ہیں، سعودی عرب پہنچے ہیں، یو اے ای جائیں گے، قطر جائیں گے، ان کے لیے بڑے بڑے تحائف بھی وہاں پر تیار کر لیے گئے ہیں۔ ٹرمپ ٹاور یو اے ای میں تیار ہوا، قطر میں تیار ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا جہاز جس کی سہولیات شاید آج تک دنیا نے نہ دیکھی ہوں، قطر ایئر ویز تیار کر کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کل پیش کر رہے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں، یعنی وہاں پر ٹاورز کی بات ہو رہی ہے، جہازوں کی بات ہو رہی ہے، اسلحے کی بات ہو رہی ہے، تجارت کی بات ہو رہی ہے، سفارت کی بات ہو رہی ہے، معاملات اور ڈیلز ہو رہی ہیں، اور کیا لینا ہے کیا دینا ہے اس کی بات ہو رہی ہے۔ اسرائیل کی بات کہیں بھی نہیں ہو رہی۔ اسرائیل نے ماضی میں یہ بڑی کوشش کی ہے کہ وہ امریکہ کے بلبوتے پر، امریکہ کے اشاروں پر، یا امریکہ کے سہاروں پر وہ مسلم دنیا سے ٹکراتا رہا ہے۔ اگر عرب ممالک نے، مجھے محسوس ہوتا ہے کہ عرب ممالک نے صدر ٹرمپ سے کہا ہے کہ آپ جتنا پیسہ لینا چاہتے ہیں لے لیں، آپ جتنا کچھ ہمارے ساتھ ڈیل کرنا چاہتے ہیں کر لیں، لیکن یہ اسرائیل کو تسلیم کروانے والی بات ہم نہیں مانیں گے، اور نہ ہی آپ ہمارے ساتھ کریں۔ تو صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حالات کے رخ کو پڑھا ہے، حالات کے بہاؤ کو دیکھا ہے، تو انہوں نے بالکل ابھی تک اسرائیل کا نام نہیں لیا، ورنہ یہی صدر ڈونلڈ ٹرمپ تھے جو اپنی الیکشن ریلیوں میں، اپنی الیکشن مہمات میں یہ نعرے لگایا کرتے تھے کہ میں اسرائیل کو تسلیم کرواؤں گا، اور عربوں کے ساتھ ریلیشنز قائم ہوں گے، تجارت کے، اقتصاد کے، اور دیگر معاملات وہاں پر آگے بڑھیں گے۔ تو لیکن اب کی بار یہ جو کچھ غزہ میں ہو گیا ہے، یا غزہ پر جو نیریٹو ہے، یا جو بیانیہ ہے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا، اس کا اظہار بھی ابھی تک کہیں نہیں ہوا۔ صرف تجارت کی بات ہو رہی ہے، صرف لین دین کی بات ہو رہی ہے، صرف اسلحے کی بات ہو رہی ہے، اور ٹرمپ ٹاورز بن رہے ہیں، جہاز گفٹ ہو رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ العلا میں سعودی عرب انویسٹمنٹ کرنے کا سوچ رہا ہے، ایلان مسک جو ہے وہ نیوم میں انویسٹمنٹ کرنے کا سوچ رہا ہے، اور سعودی عرب جو ہے وہ امریکہ میں انویسٹمنٹ کرنے کا سوچ رہا ہے، اور بڑی بڑی رقوم اس حوالے سے سعودی عرب نے بھی ایک بہت بڑی رقم طے کر رکھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یو اے ای نے بھی بہت بڑی رقم طے کر رکھی ہے، قطر نے بھی طے کر رکھی ہے، بحرین بھی اس حوالے سے تیار ہے، اور ساتھ ہی کویت بھی۔ تو یہ جی سی سی جو کنٹری ہیں، اگر یہ مل کر اپنی دولت کے بلبوتے پر، اپنی جو مضبوط اقتصاد کے بلبوتے پر، اگر صدر ٹرمپ کو نیتن یاہو سے دور کر لیتے ہیں، جو کہ اب تک کامیاب نظر آ رہی ہے یہ حکمت عملی، اور امریکہ کو اسرائیل سے دور کر لیتے ہیں، تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اسرائیل کی تنہائی کے لیے یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی کہ عربوں کی دولت کام آ جائے، عربوں کا پیسہ کام آ جائے، عربوں کی ٹرمپ کے ساتھ دوستی کام آ جائے، اور نیتن یاہو ڈونلڈ ٹرمپ سے محروم ہو جائے، اور اسرائیل امریکہ سے محروم ہو جائے، تو یہ مسلمانوں کی بہت بڑی سفارتی کامیابی ہوگی، جس کی کوشش بہرحال محمد بن سلمان بھی کر رہے ہیں، محمد بن زائد بھی کر رہے ہیں، اور تمیم بن حمد بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک اچھی کوشش ہے، اور یہ کوشش یقیناً نتیجہ خیز بھی ثابت ہوگی، بارآور بھی ثابت ہوگی، اور اس کے ثمرات بھی سامنے آئیں گے اگر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی باتوں پر قائم رہے۔